प्रोग्राम को पेश करने में ताउन किया है MSM मास्टर स्कूल ऑफ मैनेजमेंट। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उर्दू टीवी के इस खुसूसी और बराह रास्त प्रोग्राम कैरियर गाइडेंस और काउंसलिंग में आप सभी का खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेज़बान दोस्त हाफिज शेख मोहम्मद। नाज़रीन, जैसा कि आप सभी जानते हैं, आपके इस पसंदीदा प्रोग्राम कैरियर गाइडेंस में हम हर मरतबा एक नए मौजू के साथ पेश होते हैं। आज का हमारा जो प्रोग्राम है, एक नए मौजू के साथ, एक नए उन्वान के साथ हम प्रोग्राम पेश कर रहे हैं, कैरियर गाइडेंस और काउंसलिंग। क्या है कैरियर गाइडेंस, काउंसलिंग की क्या अहमियत है, स्ट्रेस मैनेजमेंट क्या है, कैरियर का सही इंतखाब क्यों जरूरी है, इन तमाम मौज़ूआत पर हम गुफ्तगू करने के लिए हमारे प्रोग्राम के मेहमान हैं अल-जनाब मोहतरम प्रोफेसर मोहम्मद मसूद अहमद साहब, ग्रुप डायरेक्टर विद्या ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूट, जिनकी शख्सियत किसी तारुफ की मोहताज नहीं, जो कि तारुफ कराना इस खादिम का काम है। तो आपके सामने हम तारुफ करा रहे हैं। प्रोफेसर साहब, आपका हमारे इस प्रोग्राम में खैर मक़दम है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। नाज़रीन, जैसा कि आप सभी जानते हैं, प्रोफेसर साहब का जो ताल्लुक है वो कैरियर के साथ साथ आपका एक मैं छोटा सा खाका आपके सामने पेश करूंगा। आप की जो क्वालिफिकेशन है, कई डिग्रियों के हामिल हैं। मैं शायद अगर वो डिग्रियों के ताल्लुक से आपके सामने बात करूं तो शायद हमारे प्रोग्राम का कुछ हिस्सा उसके लिए देना पड़े, लेकिन आप कैरियर के साथ साथ जो काउंसलिंग का जो हमारा उन्वान है उसके आप कैसे फिट होते हैं, ये मैं आपको कहूंगा। आप खुद लाइफ स्ट्रेस मैनेजमेंट में आपने उबूर हासिल किया और खुद पब्लिक गार्डन में जो वॉकर एसोसिएशन होती है वहां पर आप मेडिकल लेक्चर में मेहमान खुसूसी हर माहाना शामिल होते हैं, और हालिया दिनों में खुद वहां पर 200 लेक्चर हो चुके हैं। उस पर एक किताब की भी रस्म इजराई हुई। तो मैं गुजारिश करता हूं प्रोफेसर साहब से वो खुद अपना तारुफ देते हुए हमारे प्रोग्राम को आगे बढ़ाएं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। जैसे कि आप जानते हैं जनाब के मेरा जो ताल्लुक़ था वो फैकल्टी ऑफ कॉमर्स से था। तो CEC के बाद इंटरमीडिएट में बीकॉम करने का मौका मिला। बीकॉम के बाद शिवाजी यूनिवर्सिटी से मैंने MBA किया था, फाइनेंस और सिस्टम्स स्पेशलाइजेशन से। उस ज़माने में MBA में आमतौर पे मार्केटिंग, फिनांस, ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट वगैरह के स्पेशलाइजेशन होते थे। तो मुझे शौक़ था कि हम MBA सिस्टम्स एज ए स्पेशलाइजेशन करना चाहिए। तो इसलिए मुझे शिवाजी यूनिवर्सिटी जाना पड़ा। वहाँ से MBA करने के बाद बहैसियत लेक्चरर दक्कन स्कूल ऑफ मैनेजमेंट में 1991 में ज्वाइन हुआ था। उसके बाद 1992 में वहाँ पर वाइस प्रिंसिपल के ओहदे पे तरक्की हुई और 1993 में एज ए प्रिंसिपल तरक्की हुई। दक्कन स्कूल ऑफ मैनेजमेंट जहाँ पर हम MBA ऑफर करते थे। उसके बाद तालीम का जो मामला रहा, उसके बाद मुझे MCOM करने का मौका मिला उस्मानिया यूनिवर्सिटी से। फिर उसके बाद MA इकोनॉमिक्स उस्मानिया यूनिवर्सिटी से। फिर मेरा अपना सोचना था कि चाहे कोई इदारा हो, बिजनेस या नौकरी या घर का माहौल, हर एक का ताल्लुक इंसान की नफ्सियात से है। जो ताल्लुकात का अच्छा होना और ताल्लुकात का ख़राब होना, चाहे वो घर में हो या जहाँ पर हम काम कर रहे हैं, और हमारे दोस्त अहबाब रिश्तेदार, ताल्लुकात को जो मेंटेन करने का जो मामला है वो नफ्सियात से रहा। तो मैंने यूनिवर्सिटी ऑफ मद्रास से MSc साइकोलॉजी और ख़ास तौर से हेल्थ साइकोलॉजी पे ज़्यादा फोकस रहा। तो पिछले कई साल से एजुकेशन, करियर गाइडेंस, लाइफ स्टाइल मैनेजमेंट पे लेक्चर्स और काउंसलिंग वगैरह का सिलसिला चल रहा है और अल्लाह के फजल से ठीक चल रहा है।
تو اس لیے آج بیٹھے ہم لوگ کیریئر گائیڈنس کے اوپر. بالکل. اور ایک دوسری چیز پروفیسر صاحب، ہم آئے دن آپ کے اخبارات لیکچرز میں سنتے ہیں، اور خود آپ نے کئی بیرونی ممالک کا دورہ کیا اور کئی ہندوستان بھر کے یونیورسٹیز میں آپ کے لیکچرز ہوتے ہیں. تو ہم یہ جاننا چاہتے ہیں آج کا جو پیرنٹس اور اسٹوڈنٹس کی جو لمحہ فکر اور ان کی جو ایک جو سٹریس ہے، وہ یہ چاہتے ہیں کہ کیسے کیریئر کا انتخاب کرے. تو دوسرے ریاستوں، دوسرے ممالک کے مقابل ہماری ریاست میں، ہمارے شہر میں کاؤنسلنگ کے اتنے سینٹرز موجود نہیں ہیں، تو کاؤنسلنگ کی کیا اہمیت ہے؟ جیسے آپ نے ذکر کیا ہے کہ اللہ کے فضل سے کچھ موقع ملا تھا کہ دنیا کے بہترین یونیورسٹی کا دورہ کرنا اور وہاں کچھ سیکھنا اور پڑھانے کے معاملے میں، اس میں امریکہ میں ہارورڈ یونیورسٹی میں رہنے کا اتفاق ہوا ہے، اسٹینفورڈ یونیورسٹی اور لنڈن اسکول آف اکنامکس، جانس ہاپکنس یونیورسٹی یو ایس اے، یہ دنیا کے بہترین یونیورسٹیز میں سے ہیں، اور یورپ میں بھی رہنے کا موقع ملا ہے. تو میرا یہ مشاہدہ رہا، ایکسپیرینس رہا امریکہ اور یورپ کا، کہ وہاں پر باضابطہ اسٹوڈنٹ جب اسکول میں ہوتا ہے، جب وہ 11ویں 12ویں میں جاتا ہے، تو وہاں پر اس طریقے کا نظام ہوتا ہے کہ اسٹوڈنٹ اور پیرنٹس یا پیرنٹس اپنے بچوں کو کاؤنسلر کے پاس لے کر جاتے ہیں اور ان کی کاؤنسلنگ کراتے ہیں. تو وہ اس لیے ضروری ہے، ہندوستان میں ایک روایت رہی ہے، جب بچہ جب چھوٹا رہتا، لڑکا لڑکی، کہہ دیا جاتا تھا کہ آپ ڈاکٹر بننا چاہیے، آپ انجینئر بننا چاہیے. تو اس سے ایک غیر ضروری بچوں کے اوپر دباؤ، لڑکے لڑکیوں کے اوپر دباؤ پڑ رہا تھا، کہ کیونکہ میرے والد نے، میرے والدہ نے کہا کہ مجھے ڈاکٹر بننا ہے، مجھے انجینئر بننا ہے، تو اس کام کو ہم مکمل کرنا چاہیے. وہاں پر چند لڑکے لڑکیوں کی خواہش ہو بھی سکتی ہے، نہیں بھی ہو سکتی ہے، مگر جو دباؤ ہندوستان میں رہا وہ ماں باپ کا زیادہ رہا، رشتہ داروں کا رہا، دوستوں کا رہا. مگر جو لڑکا لڑکی، جو اسٹوڈنٹ ہے، وہ جو کورس کرنا چاہ رہے ہیں، ان کی جس میں دلچسپی ہے، جو فیکلٹی میں دلچسپی ہے، جو کورس میں دلچسپی ہے، جو پروگرام میں دلچسپی ہے، بدقسمتی سے وہ نظر انداز کیا جاتا ہے. تو اس کا جو رزلٹ نکلتا ہے کہ ایک اسٹوڈنٹ جو میڈیکل سائنسز سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، کوئی قسم کا انٹرسٹ نہیں ہے، والدین کی زبردستی کی وجہ سے وہ جب پڑھتا ہے، لڑکا اور لڑکی پڑھتی ہے، تو جو نتائج نکلنا چاہیے اکیڈمیکلی اور جو نتائج کیریئر میں نکلنا چاہیے پڑھائی کے بعد، بدقسمتی سے وہ نتائج نہیں نکلتے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اسٹوڈنٹ کا انٹرسٹ کچھ اور ہے، اور والدین، دوست احباب کا انٹرسٹ اور دباؤ ہے. اس کی وجہ سے ایک بہت بڑا کانفلکٹ ہوتا ہے. تو یہ مسائل ہے. آج جس طریقے سے کیریئر کاؤنسلنگ کا ایک رجحان آ رہا ہے جو قابل تعریف ہے اور قابل توجہ ہے، تو یہاں پر کاؤنسلنگ میں جس طریقے سے اکثر اسٹوڈنٹ کاؤنسلنگ میں شریک ہوتے ہیں، جس بات کا آپ نے ذکر کیا کہ پیرنٹس کی جس طریقے سے مرضی اسٹوڈنٹ پر ڈالی جاتی ہے، تو کیا ان کیریئر کاؤنسلنگ سیشنز میں پیرنٹس کا بھی شامل ہونا اسٹوڈنٹس کے لیے ضروری ہے؟ ضروری ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو کاؤنسلنگ کا جو سلسلہ ہے یہ اسکولنگ سے شروع ہوتا ہے، چاہے آپ یہ 8ویں 9ویں میں کرا سکتے ہیں یا 10ویں جماعت کے ٹائم پہ. میں سمجھتا ہوں کہ میرا جو بھی تجربہ رہا اس بنیاد پہ یہاں پر میں اسٹوڈنٹس اور والدین کو یہ بات میں واضح کرنا چاہتا ہوں، جہاں تک کیریئر کا تعلق ہے کہ آپ کون سے پروفیشن میں جائیں گے اور کون سا کورس کریں گے، اس کے لیے 10ویں جماعت میں جب اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں، میں سمجھتا ہوں یہ بہت ہی ضروری ہے. 10ویں جماعت جب مکمل ہوتی ہے 10th کلاس، اس کے بعد آپ کو انٹرمیڈیٹ میں ایڈمیشن لینا پڑے گا. تو انٹرمیڈیٹ میں جو آپشنز ہے وہ ڈیسائیڈ کریں گے
کہ آپ کون سے پروفیشن اور کون سے کیریئر میں جانا چاہ رہے ہیں. یہ عام طور پہ اس طریقے سے ہے. جیسے کہ اگر انٹرمیڈیٹ میں جان بوجھ کر یا بغیر جانے اگر کوئی اسٹوڈنٹ سی ای سی میں ایڈمیشن لیتے ہیں, سیوکس اکنامکس کامرس, جس کو ہم کہتے ہیں انٹرمیڈیٹ میں کامرس کا جو کورس ہوتا ہے, یا ایم ای سی بھی ہوتا ہے, میتھمیٹکس اکنامکس کامرس, یہ کورس میں ہم ایڈمیشن لیتے ہیں کوئی لڑکا یا لڑکی. اب اس کے بعد والدین کا سوچنا رہتا ہے, دوسروں کا سوچنا رہتا ہے کہ نہیں کہ یہ انجینئر بننا چاہیے. تو جب آپ کامرس انٹرمیڈیٹ میں کرتے ہیں تو انجینئر بننے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا ہے. اگر آپ کو انجینئر اگر بننا ہے, اگر اسٹوڈنٹ کو انٹرسٹ ہے, تو وہ انٹرمیڈیٹ میں ایم پی سی لینا بہت ضروری ہے. اسی طریقے سے آپ سوچ رہے ہیں کہ کیا میڈیسن میں جانا ہے, اسٹوڈنٹ کو انٹرسٹ ہے, تو بی پی سی لینا چاہیے. تو میرا کہنا یہ ہے کہ جب 10ویں جماعت میں جب اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں تو عام طور پہ دیکھیے کاؤنسلنگ ضروری نہیں ہے ہر اسٹوڈنٹ کو ایک کاؤنسلر کے پاس لے کر جانا ہے اور کاؤنسلر کے بعد یا سائیکالوجسٹ کے پاس لے کر جانا ہے اور وہاں پر بیٹھ کر کیا ہے معلوم آپ کاؤنسلنگ کر رہے ہیں. ضروری نہیں ہے. کاؤنسلنگ کا مطلب یہ ہے کہ کاؤنسلنگ جو اسکول کے ٹیچرز ہوتے ہیں, جو والدین ہیں, گارڈین ہیں, وہ بھی اسٹوڈنٹ کے ساتھ بیٹھ کر بات کر سکتے ہیں. کاؤنسلنگ یہ انفارمل طریقے سے بھی ہو سکتی ہے, فارمل طریقے سے ہو سکتی ہے. یہ کاؤنسلنگ کے معنی ہے, اور اس میں اسٹوڈنٹ اور والدین کا بڑا رول ہے. اس کے اندر یہ دونوں مل کر ڈیسائیڈ کرنا چاہیے کہ ہم 10ویں جماعت کے بعد کیا کرنا چاہ رہے ہیں. بالکل, جس طریقے سے آپ نے کہا کہ اسٹوڈنٹ اور پیرنٹس کا کافی اہم رول ہوتا ہے اس ڈیسیشن میکنگ کیریئر میں. اب رہی بات کیسے اور کن کیریئرز کا انتخاب کریں. ہم دیکھتے ہیں کہ روایتی طور پر یا پیرنٹس چاہتے ہیں کہ ڈاکٹر بنائے یا انجینئر بنائے, یہ ایک عام رجحان ہے. لیکن آج جس طریقے سے ہندوستان ڈیولپ ہو رہا ہے, یہاں پر بیرونی ملٹی نیشنل کمپنیز اپنے قدم جما رہی ہیں, چاہے وہ ملٹی برانڈ کمپنیز ہو یا پھر دیگر کمپنیز ہو. تو ان مواقعوں اور ایسی ملٹی برانڈ کمپنیوں کا ہمارے ہندوستان میں آنا, تو کون سی ایسی کیریئرز ہے جو ان ڈیمانڈ ہے اور کیسے ان کا انتخاب کرے, کیسے ان کورس کو اپنائیں؟ بات یہ کہ جہاں تک ہندوستان کا تعلق ہے, یہ ایک ڈیولپنگ اکانومی ہے, جاب اپارچونیٹیز بہت زیادہ ہیں. ہر ایک ملک کو اگر اس کی معاشی حالت اگر جاننا چاہ رہے ہیں تو یا تو ہم پر کیپیٹا انکم دیکھتے ہیں, فی کس آمدنی, یا ایک جی ڈی پی گروتھ, جس کو گراس ڈومیسٹک پروڈکشن کہتے ہیں. تو ہندوستان ان ملکوں میں سے. جی, کالر کو لیتے ہیں, بات کریں گے ہم. السلام علیکم. وعلیکم السلام, کیسے ہیں آپ؟ جی الحمدللہ خیریت سے ہیں. جی کالر کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ بہت خوشی ہوئی آپ کو بہت دنوں کے بعد دیکھ کے لائف میں. اچھا ماشاء اللہ. جی میں نامپلی سے بات کر رہا ہوں. جی جی جی. اچھا کال کرتا رہتا ہوں میں آپ کو. جی جی ماشاء اللہ. جی ایک سوال یہ پوچھنا تھا کہ اب اگر آئی پی ایس میں اگر ہمارا کوئی کیریئر بنانا چاہ رہے ہیں تو جی, تو اس کے لیے ہمیں کیا ریسرچ کرنا چاہیے, یا پھر کوئی آپ کیا جو ہے نا ہم آپ کو سجیشن دے سکتے ہیں, اس کے بارے میں بتائیے. کیا آپ کی ایج کیا, ایج لمٹ کیا ہونا چاہیے اسے, اور آپ کا ذہن کیا ہے, آپ اپنا موٹو کیا بنانا چاہتے ہیں اصل میں, آپ کے ذہن میں؟ آئی پی ایس کا ایگزام دینے کے لیے جو ایک تو کیا کوالیفکیشن چاہیے, کیسے اس میں بنانا جو ہے تو اس کی ایج لمٹ کیا چاہیے. اچھی بات, ٹھیک ہے, شکریہ ہمارے کالر کا. میں سمجھتا ہوں کہ یہ اہم سوال ہے. جی, عام طور پہ جیسے آپ نے کہا ہے کہ 80 کے دہے میں اور 90 کے دہے میں یہ ہوتا تھا کہ اسٹوڈنٹ جو ہے وہ آئی اے ایس کی پڑھائی پڑھنا چاہیے یا آئی پی ایس کی پڑھائی پڑھنا چاہیے, یعنی تو عام زبان میں کہا جاتا کہ آپ کلکٹر بننا چاہیے. اس طریقے کا رجحان رہا 70 اور 80 کے دہے میں. اب کیونکہ ہندوستان کی ایک اپنی ترقی ہے اور بہت سے سیکٹر سامنے آئے ہیں, تو اس وجہ سے یہ جو ٹریڈیشنل کورسز ہیں اس کے واسطے کیا ہے لوگوں کو کم جا رہے ہیں اور کم جانکاری بھی ہے. دنیا کے ہر ملک میں ایک
सेक्टर होता है सर्विसेज का, सर्विसेज नौकरी, सर्विसेज का जो सेक्टर होता है एक गवर्नमेंट सेक्टर होता है, प्राइवेट सेक्टर होता है। प्राइवेट सेक्टर में आप कौन सा भी कोर्स कर रहे हैं तो आप सर्विस कर सकते हैं, मगर गवर्नमेंट में सर्विसेज होते हैं इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस, इंडियन पुलिस सर्विस, इंडियन रेवेन्यू सर्विस, इंडियन फॉरेन सर्विस, इंडियन रेलवे सर्विस, इस तरीके से। तो जो गवर्नमेंट सर्विसेज है उनको हम सिविल सर्विसेज कहते हैं। इसमें कई कैटेगरीज हैं और आमतौर पर हिंदुस्तान में जो ज्यादा डिमांड है वो आईएएस और आईपीएस का है, इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस और इंडियन पुलिस सर्विस। तो आपने ये पूछा कि इसकी एलिजिबिलिटी क्या है। एलिजिबिलिटी मैं समझता हूं हिंदुस्तान में चंद ऐसे कोर्सेस हैं जहां पर क्या है मालूम, आप मेहनत की बुनियाद पे वो कोर्स और करियर को आप कंप्लीट करते हैं, जहां पर पैसों का कोई मामला नहीं होता है कि भाई कि इतनी फीस थी, इतना खर्चा आ रहा है, उस वजह से हम नहीं पढ़ सके। हिंदुस्तान में खास बात यह रही कि सिविल सर्विसेज है और दूसरे प्रोफेशन है जैसे चार्टर्ड अकाउंटेंसी, सीए कहते हैं, आईसीडब्ल्यूए वर्क्स अकाउंटेंट और सीएस कंपनी सेक्रेटरी और आईएएस आईपीएस, ये ऐसे कोर्सेस हैं जहां पर आपके पास एलिजिबिलिटी है तो आप वो कोर्स के वास्ते एनरोल करा सकते हैं और कंप्लीट कर सकते हैं। इनका जवाब आईपीएस के लिए, चाहे आईपीएस आईएएस या आईआरएस जो भी है, सिविल सर्विसेज के जो कोर्सेस है, एलिजिबिलिटी है ग्रेजुएशन। ग्रेजुएशन का मतलब 10वीं जमात के बाद आप इंटरमीडिएट कंप्लीट करना चाहिए। इंटरमीडिएट के बाद जो ग्रेजुएशन जो डिग्री कोर्स कहते हैं या तो 3 साल का होता है या 4 साल का होता है या 5.5 साल का भी होता है। तो आईएएस आईपीएस के लिए आमतौर पे देखा यह गया है कि तकरीबन 75 से 90% तक जो लड़के लड़कियां जो आईएएस आईपीएस को जा रहे हैं वो आर्ट्स के तरफ से जाते हैं। 10th क्लास के बाद वो आर्ट्स लेते हैं, जैसे HEC है, CEC वगैरह और दूसरे लैंग्वेजेस हैं। उसके बाद आमतौर पे देखा यह जाता है कि मैक्सिमम लड़के बीए में जाते हैं, बैचलर ऑफ आर्ट्स। बीए में सब्जेक्ट्स बहुत से सब्जेक्ट्स हैं, हिस्ट्री है, लैंग्वेजेस है, फॉरेन लैंग्वेजेस हैं, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन है, पॉलिटिकल साइंस, सोशियोलॉजी, इस तरीके के सब्जेक्ट्स होते हैं, इकोनॉमिक्स है। तो बीए करने के बाद ये सिविल सर्विसेज कैसे प्रिपेयर हो सकते हैं, इसके 3 मराइल होते हैं। एक है प्रीलिम्स, आप प्रीलिम्स में पास हो गए तो उसके बाद मेंस है जहां पर आपको एग्जाम लिखना पड़ेगा। प्रीलिम्स एक तरीके का एंट्रेंस टेस्ट है, फिर उसके बाद मेन एग्जाम्स है, उसमें डिफरेंट सब्जेक्ट्स होते हैं और उसके बाद आप जब मेंस में पास हो जाते हैं तो उसके बाद एक इंटरव्यू शेड्यूल होता है, बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिव इंटरव्यू होती है। तो आईएएस आईपीएस का जो मामला है ये ग्रेजुएशन एलिजिबिलिटी है, आमतौर पे बीए कर जाते हैं, मगर थोड़े केसेस ऐसे भी है जो बीकॉम, इंजीनियरिंग, मेडिसिन करके भी सिविल सर्विसेज को तैयार हो रहे हैं। और इसके 3 मरहले हैं। प्रीलिम्स जो एंट्रेंस के बराबर होता है, उसके बाद मेन है, उसके बाद इंटरव्यू है। तो इससे इंशाल्लाह क्या है, बिल्कुल जिस तरह से आपने कहा कि इसमें पैसे की कोई अहमियत नहीं होती। अगर हमारे ये जो कॉलर हैं वो इंटरेस्टेड हैं और अगर पैसों का अगर कुछ फी का मसला है तो हम आपकी काउंसलिंग या आपके मालूमात के लिए हम कहना चाहेंगे कि हुकूमत हिंद, हुकूमत आंध्र प्रदेश और कई ऐसे एनजीओज हैं जो आपकी मदद करने के लिए पेश हैं। खुद आज का अगर आप अखबार देखें, कई अखबारों में मौलाना आजाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी की जानिब से फ्री कोचिंग और रिहाइश के साथ आपको आईएएस की कोचिंग दी जा रही है और बैकवर्ड क्लासेस जो हुकूमत आंध्र प्रदेश का एक इदारा है, जो एक डिपार्टमेंट है, वो भी आपकी मदद करने के लिए शामिल, यहां तक कि आपको फीस के साथ, आपकी कोचिंग के साथ आपको स्टाइपेंड तक दिया जाता है। तो जरूरत इस बात की है कि आप आगे आए,
मालूमात हासिल करें तो जरूर इंशाअल्लाह, जब तक आप अपनी मदद नहीं करेंगे आपको अल्लाह की भी मदद नहीं मिल सकती। तो बहरहाल आप खुद आगे बढ़े, इंशाअल्लाह जरूर आपकी मालूमात। और जो इदारा है जो ये IAS IPS कंडक्ट करता है उसको UPPSC कहते हैं। और मजीद तफसीलात के लिए आप जो है वेबसाइट UPPSC.gov.in पर आप जाइए, वहां पर और मजीद तफसीलात जैसे कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, फी है, तमाम तफसीलात आपको उस पर मिल सकते हैं। नाज़रीन, अभी वक्त तो चला है उर्दू टीवी के इस खुसूसी और बराह रास्त प्रोग्राम कैरियर गाइडेंस और काउंसलिंग में एक मुख्तसर से वक्फे का। इंशाअल्लाह मुलाकात होगी वक्फे के बाद। देखते रहिए उर्दू टीवी। इस प्रोग्राम को पेश करने में ताउन किया है MSM मास्टर स्कूल ऑफ मैनेजमेंट।